नाज़रीन, एक स्टूडेंट की गिरफ्तारी से शुरू होने वाली जो मूवमेंट है वो बहुत ब्रॉडर शक्ल जो है वो इस वक्त इख्तियार कर गई है और बहुत बड़े बड़े वाकयात जो है वो इस वक्त वहां पर हो रहे हैं। यूरोपीय यूनिवर्सिटीज है वो अलग अंदाज के अंदर इस वक्त रिएक्ट कर रही हैं। यूरोपीय यूनिवर्सिटीज इजराइल के साथ बायकॉट कर रही हैं, लेकिन अमेरिकन यूनिवर्सिटीज के अंदर कुछ और हो रहा है, लेकिन स्टूडेंट्स उस गवर्नमेंट पॉलिसीज के खिलाफ भी निकल रहे हैं। तो ये तमाम मंजरनामा जो पहली बार वहां पर देखा जा रहा है फलस्तीन के हक में, ये आपके सामने रखेंगे। एक अलग लेवल की जंग है जो वहां पर शुरू हो गई है। इसी दरमियान अमेरिका की जानिब से साउथ अफ्रीका के जो एम्बेसडर हैं उनको निकाल दिया गया है। बहुत अनप्रेसिडेंटेड लेवल की एस्केलेशन है जो देखने में आई है। जनूबी अफ्रीका के एम्बेसडर को अमेरिका ने निकाल दिया है और वजह पीछे वही है कि जनूबी अफ्रीका इजराइल के खिलाफ जो आलमी अदालत के अंदर गया और फिर अमेरिका ने बहुत सारी धमकियां भी लगाई, पेशकश भी की, लेकिन जनूबी अफ्रीका इससे पीछे हटने से जो है उसने इनकार किया और यही गुस्सा है और अब उनका जो एम्बेसडर है उसको बाकायदा तौर पर एक्सपेल कर दिया गया है। इसी दरमियान शाम के अंदर मामलात खराबी की तरफ जा रहे हैं और शाम में तुर्की और इजराइल की प्रॉक्सी वॉर छिड़ सकती है, इसका भी खदशा बताया जा रहा है। और इसी दरमियान जो द्रूज वाला मामला है उसको भी एक्सप्लॉइट करने की कोशिश की जा रही है और तुर्की ने आज फॉर द वेरी फर्स्ट टाइम सबमरीन से मिसाइल जो है वो फायर कर दिया है और अलग लेवल की जो कैपेबिलिटी है उसका मुजाहरा किया है। बहुत सारे ममालिक जो है वो खरीदार बन गए हैं तुर्की की इस कैपेबिलिटी के। ताज़ा तरीन जो इस वक्त की सूरत हाल है हम आपके सामने रखते हैं। आगाज नज़र अमेरिका से करते हैं और वहां पर ये जो फलस्तीन के हक में एक अलग लेवल की तहरीक है जो हम वहां पर देख रहे हैं। नज़ीन, अमेरिका में जो इजरायली लॉबी है वो इस वक्त पूरा जोर लगा रही है, अपनी तमाम ताकत और वसाइल इस्तेमाल कर रही है कि फ़लस्तीन के हक में किसी भी तरह की हिमायत, चाहे वो किसी भी शक्ल के अंदर हो, चाहे वो किसी एक स्टेटमेंट की शक्ल में हो, चाहे वो किसी प्रोटेस्ट की शक्ल के अंदर हो, कोई भी उसकी शक्ल हो जिसमें फ़लस्तीन के हक में कोई मामला सामने आया तो उसको पूरी तरह से क्रश किया जाए। दरअसल नाज़रीन, इनकी एक स्ट्रेटजी है जो ये सदियों से इस्तेमाल करते आए हैं। पहले जर्मनी जब एक बड़ी ताकत हुआ करता था वहां पर, फिर फ्रेंच एम्पायर, फिर जो ब्रिटिश एम्पायर है उसमें भी हमने देखा और अब अमेरिकन एम्पायर के अंदर हम देख रहे हैं। नाज़रीन, ये क्या करते हैं कि ये पेनिट्रेट कर जाते हैं। इस पर हम मुख्तसरन पहले भी बात कर चुके हैं, लेकिन इस मूवमेंट के हवाले से ये स्ट्रेटजी समझना जरूरी है। अच्छा, ये पेनिट्रेट कर जाते हैं पूरे स्ट्रक्चर के अंदर, इंस्टीट्यूशंस के अंदर, यानी जो भी इक्तदार का इंफ्रास्ट्रक्चर है, इंस्टीट्यूशंस हैं, चाहे वो तालीमी इदारे हों, चाहे वो पुलिस हो, चाहे वो फौज हो, चाहे वो पॉलिटिशियंस हो, एक एक इदारे के अंदर ये पेनिट्रेट कर जाते हैं और वहां पर ये रहते हैं और बज़ाहिर ये उसी मुल्क के लॉयल होते हैं, उसी के वफादार होते हैं, उसी के इंटरेस्ट के लिए काम करते हैं। लेकिन जब कभी जरूरत पड़ती है तो ये हरकत में आते हैं और फौरन जब वो अपना पासा जब वो पलट लेते हैं। इस वक्त भी कुछ ऐसा ही फिनोमेना अमेरिका के अंदर जो है वो देखा जा रहा है और वर्ल्ड वॉर 2 के बाद पहली बार इनको अपनी इस ताकत को इस्तेमाल करने की जरूरत पड़ी है, क्योंकि वर्ल्ड वॉर 2 के बाद जंगें हुई इजराइल की, इधर उधर बहुत कुछ होता रहा, लेकिन इस तरह का खतरा यानी एग्जिस्टेंशियल थ्रेट इनको कभी नहीं आया जो इस वक्त आया। तो वो अपनी तरफ बढ़ने वाले जितने भी हाथ हैं उनको पूरी ताकत से इस वक्त वो रोक रहे हैं। अब इसका नतीजा क्या निकलेगा, क्या वो अपने मकासद में कामयाब हो जाएंगे, नहीं होंगे, ये तो वक्त बताएगा। लेकिन फिलहाल ये ताकत इस्तेमाल की जा रही है और बेदरेग इस्तेमाल की जा रही है और इस तरह इस्तेमाल की जा रही है कि खुद अमेरिकी हैरान कि ये क्या हो रहा है। यानी उनका जो पूरा ढांचा है वो इस वक्त चैलेंज हो रहा है कि जिस फ्रीडम ऑफ स्पीच, फ्रीडम ऑफ एक्सप्रेशन जिसके ऊपर उनकी सोसाइटी खड़ी है वो सारी इस वक्त चैलेंज हो रही है। तो बात यह है कि महमूद खलील से जो गिरफ्तारी है वहां से सिलसिला शुरू हुआ है, लेकिन अब बहुत सारे मजीद इकदाम उठाए जा रहे हैं। इजरायली लॉबी के अंडर जो है वो गवर्नमेंट उठा रही है, उसका जाहिर बात है जो रिएक्शन भी आ रहा है। अभी खबर ये सामने आ रही है कि थाउजेंड्स ऑफ मोर जो स्टूडेंट्स हैं, थाउजेंड्स, उनको डिपोर्ट करने की इस वक्त तैयारी चल रही है और इजरायली लॉबी पूरा प्रेशर डाल रही है कि उन्होंने बाकायदा नाम दिए हैं कि ये जो स्टूडेंट्स हैं थाउजेंड की तादाद में उनको डिपोर्ट किया जाए। प्रो इजराइल ग्रुप इन यूएस says reported thousands on deportation list। एक तो वो डिपोर्टेशन है ना जो ट्रंप ने अनाउंस कर रखी है कि जो इनलीगल माइग्रेंट्स हैं उनको निकाला जाएगा। ये तो स्टूडेंट्स हैं, लीगली वहां पर रह रहे हैं, लेकिन क्या कि इन्होंने एंटी वॉर प्रोटेस्ट किए, इन्होंने जो सिविलियंस के ऊपर बॉम्बिंग हो रही थी उसके खिलाफ जो प्रोटेस्ट किए कि जंग रोकनी चाहिए, तो उनको जनाब टेररिज्म का नाम देकर इधर उधर और अब कह रहे हैं कि उनको डिपोर्ट किया जाए। हजारों की तादाद के अंदर ये स्टूडेंट्स हैं। अ फार राइट ग्रुप दैट टुक क्रेडिट फॉर द अरेस्ट ऑफ पैलेस्टीनियन एक्टिविस्ट एंड परमानेंट यूएस रेजिडेंट्स whom the Trump administration is seeking to deport claims to have been submitted
اچھا اب وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ یہ وہی پرو اسرائیلی گروپ ہے، ایکسٹریمسٹ گروپ ہے جس نے محمود خلیل کو گرفتار کروایا اور اس نے باقاعدہ کریڈٹ لیا ہے کہ یہ ہماری وجہ سے گرفتاری ہوئی ہے۔ اب وہ پش کر رہا ہے ٹرمپ انتظامیہ کو اور اس نے سبمٹ کر دیے ہیں thousands of names for similar actions کہ ان کو گرفتار کیا جائے اور ان کو ڈیپورٹ کیا جائے۔ بیٹار یو ایس از among several right wing pro-Israel organization backing and instigating the Trump administration crackdown کہ باقاعدہ ٹرمپ ایڈمنسٹریشن جب وہ کریک ڈاؤن کرے انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس کے اوپر involved in pro-Palestine protest on university campus۔ اب جو امریکن بورن اسٹوڈنٹس ہیں انہوں نے بھی مظاہرے کیے ہیں، لیکن ظاہری بات ہے ان کو تو پھر ڈیپورٹ کیسے کر سکتے ہیں؟ تو یہ والے جو اسٹوڈنٹس ہیں جو انٹرنیشنل ہیں لیکن وہاں پر وہ آئے ہیں، کئی سالوں سے رہ رہے ہیں، لیگل ہیں، گرین کارڈ انہوں نے حاصل کیا ہوا ہے اور گرین کارڈ وہاں کا ایک پرماننٹ ریزیڈنسی بتائی جاتی ہے۔ اس لیے تو آپ دیکھیے کہ محمود خلیل کو ڈیپورٹ نہیں کیا جا سکا کیونکہ وہ گرین کارڈ ہولڈر ہیں اور عدالتوں نے سٹینڈ لیا ہوا ہے۔ ابھی کل جے ڈی وینس نے یہ کہا کہ گرین کارڈ جو ہے نا یہ کوئی پرماننٹ ریزیڈنسی نہیں اور یہ ریووک کیا جا سکتا ہے، تو وہ بیسیکلی اپنا پورا ڈھانچہ جو وہ یہاں پر اس وقت چیلنج ہو رہا ہے۔ تو وہ انٹرنیشنل اسٹوڈنٹس کو وہ کہہ رہے ہیں کہ جو ان کو ڈیپورٹ کریں، باقی جو ہے ویسے ہی ڈر جائیں گے۔ اس کے ساتھ ناظرین ایک اور کام ہوا ہے جو امریکہ میں اس سے پہلے کبھی نہیں ہوا۔ کولمبیا یونیورسٹی میں آرڈر کیا گیا ہے کہ ڈپارٹمنٹس کو باقاعدہ سرویلنس کے اندر رکھا جائے، یعنی یہ کولمبیا یونیورسٹی ہے، مشہور ترین یونیورسٹی امریکہ کی، اور وہاں پر کچھ ڈپارٹمنٹس کو سرویلنس کے اندر رکھا جائے گا جس میں مڈل ایسٹ کا ایک ڈپارٹمنٹ ہے۔ وجہ کیا ہے کہ یہاں پر جب وہ اسرائیل کے اوپر کرٹیسائز کیا جاتا ہے یا جو یہاں سے ریسرچ پیپر اور وغیرہ سارے چھپتے ہیں تو ان کو باقاعدہ سرویلنس کے اندر، یعنی یہ ایسا کبھی بھی نہیں دیکھا گیا کہ یونیورسٹیز کے اندر جا کر اس کو باقاعدہ آپ کہہ لیں کہ کسٹڈی کے اندر یا سرویلنس کے اندر آپ پراپر جو ہے وہ اس کو کنٹرول کر رہے ہیں، اس کو ریسٹرکٹ کر رہے ہیں۔ یہ امریکہ کی تاریخ میں اس سے پہلے نہیں ہوا، اس لیے وہاں پر بہت سخت ریئیکشن آ رہا ہے یونیورسٹیز کا بھی، پروفیسر یونینز کا بھی، اسٹوڈنٹ یونین کا بھی کہ یہ کیا ہو رہا ہے۔ ٹرمپ ڈیمانڈز unprecedented control at Columbia University. Government officials instructed the university to place Middle Eastern, South Asian and African Studies Department under academic reserveship for at least 5 years. 5 سال تک یہ اسی طرح انڈر کنٹرول رکھے جائیں گے۔ This directive was one of the several conditions tied for federal funding including $400 million withdrawn on the acquisition۔ جو ٹرمپ کی جانب سے فنڈنگ بند کر دی گئی تھی $400 ملین، اب اس کو جاری کرنے کے لیے ٹرمپ نے یہ شرائط رکھی ہے۔ ڈیپورٹ بھی کیا جا رہا ہے، ریکارڈ بھی ان سے لیا جا رہا ہے اور کہا جا رہا ہے کہ یہ فلانے جو ڈپارٹمنٹس ہیں یہ انڈر کنٹرول بھی رکھے جائیں گے۔ وہاں پر جو پروفیسرز کی ایسوسیشنز ہیں وہ کہہ رہی ہیں this was not done، کبھی بھی یہ اس سے پہلے نہیں ہوا ہے۔ The Trump administration orders the Columbia University to place its Middle East department under guard is an unprecedented escalation۔ The Middle East department was targeted because it has been seen as being highly critical of Israel، کیونکہ یہاں سے اسرائیل کے جو کرتوت ہیں وہ سامنے لائے جاتے ہیں، اس کو ایکسپوز کیا جاتا ہے، تو اس لیے انڈر گارڈ یعنی آپ کہہ لیں کہ اوپر آپ نے کوئی جو ہے وہ جا کر سیکیورٹی پرسونل بٹھا دیے ہیں، جیسے مانیٹرنگ کی جاتی ہے نا، تو اب یونیورسٹی کے ڈپارٹمنٹس کی اس طرح سے مانیٹرنگ کرنا مطلب دیٹس انبلیویبل۔ ایک اور پروفیسرز کی ایسوسیشن کہہ رہی ہے half of the demands contained in Trump administration letter are insane، کہ یہ بالکل انسین ہے، مطلب یہ عقل سمجھ سے بالا تر ہیں کہ یہ ہو کیا رہا ہے، امریکہ کے اندر یہ کس طرح سے ہو رہا ہے۔ پھر اسی درمیان ایک اور دیکھیے کہ وہ جو فلم بنی تھی نو ادر لینڈ جس نے ابھی آسکر ایوارڈ جیتا تھا اور اسرائیل کو بہت تکلیف ہوئی تھی اور کہ ہالی ووڈ کے اندر بھی ان کا کنٹرول تھا اور اب وہاں پر یہ ہو رہا ہے، تو وہ جو فلم ہے ناظرین وہ فلوریڈا کے ایک سینما کے اندر لگی ہے۔ پہلے بہت دباؤ ڈالا گیا اس سینما کے اوپر کہ وہ نہ لگائے، لیکن بہرحال اس سینما کے آنر نے سٹینڈ لیا اور اس نے کہا کہ یہاں پر ہر کسی کو اپنی آواز اٹھانے کا حق ہے، تو اس نے وہ فلم جو ہے وہ وہاں پر لگائی۔ لیکن اب کیا ہوا ہے کہ وہاں کے جو میئر ہیں انہوں نے اس سینما کی لیز کینسل کرنے جا رہے ہیں اور جو کچھ گرانٹ تھی وہ بھی ود ہولڈ کر لی ہے، یعنی اس لیول کے ایکشنز امریکہ میں وہ کہہ رہے ہیں تاریخ میں نہیں ہوئے۔ نو ادر لینڈ ڈائریکٹرز سلیمز فلوریڈا میئرز کیمپین ایز ڈینجرس۔ دا میئر آف میامی بیچ سیکنگ ٹو ایوکٹ an independent cinema from city-owned property after it screened no other land a film on Israel forced displacement of Palestinians. He terminated O cinema lease and withhold $40,000 in promised grant cash. یعنی جو پہلے گرانٹ ہونا تھی اور طے ہو چکا تھا وہ بھی اس نے withhold کر لی ہے، اور میئر کہہ رہا ہے کہ that is not consistent with the values of our city and residents۔ یعنی اسرائیل کے خلاف آواز اٹھانا یا ان کے ظلموں کو ایکسپوز کرنا یہ وہ کہہ رہے ہیں کہ ہماری ویلیوز کے مطابق نہیں ہے۔ تو دیکھیے
جو میں نے آپ کو شروع میں بات بتائی، اب یہ ہر جگہ پر جہاں جہاں یہ بیٹھے ہوئے ہیں وہاں پر یہ ایکسپوز ہو رہے ہیں. بھئی امریکنز تو دیکھ رہے ہیں نا، بھئی اس میں کیا ہے بھئی کہ اگر اسرائیل کے خلاف وہاں پر کچھ بنا ہے تو وہ کیا ان کی ویلیوز کے خلاف ہو گیا؟ اگر ساری دنیا کے اوپر تنقید ہو سکتی ہے تو اسرائیل کے اوپر تنقید کیوں نہیں ہو سکتی؟ اس کے مظالم کو جو ہے وہ ایکسپوز کیوں نہیں کیا جا سکتا؟ تو یہ وہ لوگ ہیں جو وہاں پر جگہ جگہ پر بیٹھے ہوئے ہیں، ان کے لوگ، اور اب جب وہ اقدامات اٹھا رہے ہیں اور ان کو اٹھانا پڑ رہے ہیں تو اب وہ مزید ایکسپوز ہو رہے ہیں. تو یہ آغاز ایک گرفتاری سے ہوا تھا، لیکن اب آپ دیکھ رہے ہیں کہ یہ کتنا براڈر لیول کے اوپر، یعنی وہ یونیورسٹیز، دیکھیے یونیورسٹیز کسی بھی قوم کے اقتدار کی ضمانت ہوتی ہیں. ان یونیورسٹیز کے اندر اتنے بڑے اقدامات اٹھانا، اور خود پروفیسرز اور اسٹوڈنٹس حیران ہیں کہ یہ ہو کیا رہا ہے. مطلب اس سے پہلے تو وہاں پر تو باقاعدہ یہ سوالات اٹھ رہے ہیں اور ڈیبیٹ ہو رہی ہے کہ یہ تو مطلب اس کی لیگلٹی بھی چیلنج ہو رہی ہے کہ یہ کوئی لیگل بنیادوں کے اوپر بھی نہیں ہے. اسی لیے جو ڈیپورٹ ابھی تک نہیں کر پا رہے محمود خلیل کو، وہ کس بنیاد ہے کہ لیگل آپ کے پاس کوئی جواز ہی نہیں، آپ کیسے ڈیپورٹ کر رہے ہیں؟ اس لیے تو عدالتوں نے سٹینڈ لیا ہوا ہے، لیکن وہ بذریعہ طاقت یہ ساری چیزیں کر رہے ہیں. اب اس کا نتیجہ کیا نکلے گا یہ وقت بتائے گا، لیکن یہ بہت پھیل گیا معاملہ اور مزید پھیلے گا. اب اگر مزید گرفتاریاں ہوتی ہیں، اگر مزید کو ڈیپورٹ کیے جاتے ہیں تو یہ آگے سے آگے معاملہ ہے. اچھا، اب یورپین یونیورسٹیز آپ دیکھیے وہ کس طرح سے بیہیو کر رہی ہیں، وہ بالکل الٹ انداز میں ایکشن لے رہی ہیں. اب ایمسٹرڈیم سے یہ خبر سامنے آئی ہے کہ انہوں نے اسرائیل سے بائیکاٹ کر دیا. یونیورسٹی آف ایمسٹرڈیم ہالٹ اسٹوڈنٹ ایکسچینج پروگرام ود اسرائیلی یونیورسٹی. اب اس میں امپورٹنٹ بات ناظرین یہ ہے کہ 2 دن پہلے ہم نے ایک خبر آپ کے سامنے رکھی تھی کہ اسرائیلی لابی جو ہے وہ کیسے نیدرلینڈ کی یونیورسٹیز کے اندر جو ہے وہ ٹورز کروا رہی ہے اور امیج بلڈنگ اسرائیل کے لیے کی جا رہی ہے، جس میں اسٹوڈنٹس نے بھرپور مظاہرے کیے. اب آپ دیکھیے کہ وہیں سے خبر آ رہی ہے کہ وہ بائیکاٹ کر رہی ہیں یونیورسٹیز اسرائیل کا، حالانکہ وہ تو پراپر لابینگ کر رہے تھے کہ دوبارہ امیج بلڈنگ ہو، اور یونیورسٹیز کا ریئیکشن یہ ہے کہ وہ اسرائیل کے ساتھ بائیکاٹ کر رہی ہیں. تو امریکہ میں کچھ اور ہو رہا ہے اور یورپ کے اندر کچھ اور ہو رہا ہے. امریکہ میں صرف یہ ہے کہ اسرائیلی لابی اس طاقت کے ساتھ چیزوں کو کرش کرنے کی کوشش کر رہی ہے، لیکن وہاں سے اسٹوڈنٹس اور پروفیسرز اور امریکنز وہاں سے نکل رہے ہیں اور اس کو ریزسٹ کر رہے ہیں، اور عدالتیں ریزسٹ کر رہی ہیں. دیکھتے ہیں یہ معاملہ جو ہے وہ آگے کس طرف جاتا ہے، کتنی دیر تک وہ اسرائیل کے اس حد تک ساتھ چل سکتے ہیں. اسی درمیان ایک اور بڑا واقعہ ہوا ہے. ساؤتھ افریقہ کے جو ایمبیسڈر ہیں ان کو امریکہ نے آج ایکسپیل کر دیا ہے، اور یہ بہت بڑی بات ہے. مطلب ساؤتھ افریقہ ایک بڑی طاقت ہے اور برکس کا یہ فاؤنڈنگ ممبر ہے، اور اس کے ایمبیسڈر کو امریکہ نے ایکسپیل کر دیا ہے. اور پیچھے معاملہ وہی ہے جو عالمی عدالت کے اندر ساؤتھ افریقہ گیا، پھر امریکہ نے پیشکش بھی کی، دھمکیاں بھی دی، سینکشن سارا معاملہ ہوا، لیکن ساؤتھ افریقہ نے کہا کہ ہم پیچھے نہیں ہٹیں گے. تو اس کے بعد اب ان کے ایمبیسڈر، اور کیا وجہ ہے، مطلب اس کے علاوہ اور وجہ کیا ہے؟ تو ایمبیسڈر نکال دیا گیا ہے. اب دیکھیں ساؤتھ افریقہ نے کس حد تک سٹینڈ لیا ہے اور پھر قیمت چکائی ہے. حالانکہ ساؤتھ افریقہ کے ساتھ کوئی اسلامی ملک نہیں گیا عالمی عدالت میں، ساؤتھ افریقہ گیا، پھر سٹینڈ لیا، اور آپ دیکھیے کہ قیمت چکائی جا رہی ہے. اس کے لیے جو فنڈنگ آتی تھی وہ بھی بند ہو گئی. ورلڈ فوڈ جو آرگنائزیشن ہے اس نے اپنے آفیسز وہاں پر بند کر لیے. سینکشنز کی باتیں ہوئی اور اب ایمبیسڈر نکال دیا. تو ساؤتھ افریقہ کہہ رہا ہے کہ ہم ڈپلومیٹک چینل سے بہرحال جواب دیں گے. اسی درمیان ناظرین ٹرکی، سیریا اور اسرائیل کے حوالے سے کچھ بڑی ڈیولپمنٹس. ایک تو آج ترکی نے بہت بڑی طاقت کا مظاہرہ کیا ہے. ترکی نے آج اپنی سب میرین سے میزائل فائر کر دیا، اور یہ وہ کیپیبلٹی ہے، یہ وہ طاقت ہے جو دنیا کے صرف چند ممالک کے پاس ہے. دنیا کی جو صرف چند بڑی طاقتیں ہیں وہی ایسا کر سکتی ہیں. امریکہ کر سکتا ہے، برطانیہ کر سکتا ہے، چائنا، رشیا، اسرائیل یہ کر سکتے. تو آج ٹرکی نے یہ کر کے دکھا دیا. اس سے ایک تو اسرائیل میں بڑی تشویش کی لہر دوڑ گئی ہے کہ ترکی بہت تیزی کے ساتھ اپنی عسکری پاور بڑھا رہا ہے. اب دیکھیے اسرائیل کو اب 2 طرفہ چیلنجز کا سامنا ہونے لگا ہے. پہلے کیا تھا کہ وہ صرف ایران کے ساتھ لڑ رہا تھا، باقی تو یہ سارے اسرائیل کے ساتھ کھڑے ہو گئے تھے نا. ترکی بھی اسرائیل ہی کے ساتھ کھڑا ہو گیا تھا، تو یہ تو اردگان جب دورہ بھی کرنے جا رہے تھے. لیکن اب کیا ہے، اسرائیل اب 2 طرفہ اس کو دیکھ رہا ہے. ایک طرف وہ ایران کو دیکھ رہا ہے اور ایک طرف اب وہ ترکی کو دیکھنے لگا ہے کہ ترکی کی جو بڑھتی ہوئی طاقت ہے اس کو بھی اسرائیل اپنے لیے تھریٹ سمجھ رہا ہے. تو یہ اب 2 طرفہ لڑائی ہو گئی ہے. اسی درمیان بہت سارے ممالک فورن خریدار بھی بن گئے ٹرکی کی اس کیپیبلٹی کا، اور انہوں نے کہا کہ ہم اس کو بائی کرنا چاہتے ہیں. فار دا فرسٹ ٹائم ٹرکی ہیز لانچڈ اے میزائل فرام ون آف دیئر سب میرینز. This makes them one of the few countries that have this capability. Turkey has proven how capable these missiles are, and now other countries want to buy them. This includes Malaysia, Indonesia and many other eastern countries. اب آپ دیکھیے کہ ٹرکی جو ہے وہ پہلا اسلامی ملک ہے جو انڈیپینڈنٹلی
जो 5th जनरेशन फाइटर जेट्स हैं वो बना रहा है, और उसका सारा रॉ मटेरियल भी वो अंदर ही से प्रोड्यूस कर रहा है। पहला इस्लामी मुल्क है। उसके बाद अब ये वाली कैपेबिलिटी तो इजराइल से बहुत ज्यादा थ्रेटन है। अभी खबर ये सामने आ रही है कि सीरिया के अंदर ये मामलात आगे इस तरह से बढ़ रहे हैं कि टर्की और इजराइल के दरमियान एक प्रॉक्सी वॉर हो सकती है, और आगे चलकर वो प्रॉक्सी वॉर जो है वो डायरेक्ट वॉर के अंदर भी तब्दील हो सकती है। जरा एसोसिएटेड प्रेस और अल जजीरा की रिपोर्ट्स देखिए। टर्की एंड इजराइल फेस ग्रोइंग टेंशंस ओवर द फ्यूचर ऑफ सीरिया आफ्टर बशार अल-असद। सीरिया हैज बिकम अ थिएटर फॉर अ प्रॉक्सी वॉर बिटवीन टर्की एंड इजराइल। कहीं कहीं ये बन भी चुका है, मजीद आगे बनने जा रहा है। प्रॉक्सी वॉर का थिएटर सीरिया फॉर इजराइल एंड टर्की। इजराइल प्रेफर्स अ फ्रेगमेंटेड सीरिया, और फिर वो वजह बता रहे हैं कि ये क्यों है। इजराइल चाहता है कि सीरिया डिवाइडेड रहे, कई हिस्सों में तकसीम हो जाए, एंड बिलीव्स दैट दिस इनहैंस इट्स सिक्योरिटी। और इजराइल ये बिलीव करता है कि अगर सीरिया जो है वो टुकड़ों में तकसीम होगा, कमजोर होगा, तो इससे इजराइल की ताकत बढ़ेगी, इजराइल की सिक्योरिटी बढ़ेगी। वाइल जो टर्की है विच सपोर्ट स्ट्रॉन्ग एंड सेंट्रल सीरिया, लेकिन तुर्की और बाकी जारी बात है सारे मालिक, चाइना भी, रशिया भी, ईरान भी, सारे वो चाहते हैं कि एक स्ट्रॉन्ग और एक मुत्तहद सीरिया हो। डिवाइडेड सीरिया टर्की को अपने लिए बहुत बड़ा थ्रेट लगता है, ठीक है ना। यहां पर अमन, इस्तेहकाम ये टर्की चाहता है, क्योंकि इससे हटकर उनकी सिक्योरिटी को खतरा होगा। तो ये क्लैश है, यानी इजराइल डिवाइडेड चाहता है, टर्की एक जो है वो सेंट्रल सीरिया, स्ट्रॉन्ग सीरिया चाहता है। तो इसलिए वो कह रहे हैं कि प्रॉक्सी वॉर कहीं ना कहीं शुरू हो चुकी है और आगे ये बढ़ेगी। फिर एक और इंपॉर्टेंट बात सामने आई है, जो हम अमेरिकन विड्रॉल की बात कर रहे हैं, जो इजराइल को किस तौर पर पसंद नहीं है, और इजराइल मुकम्मल लॉबिंग कर रहा है कि ये विड्रॉल ना हो। लेकिन आज एक और खबर सामने आई है जिससे ये मजीद एविडेंस हुआ है कि ये विड्रॉल होने जा रहा है। ये वॉल स्ट्रीट जर्नल रिपोर्ट कर रहा है, जिसमें यूएस ऑफिशियल्स को वो कोट कर रहा है। द पॉसिबिलिटी ऑफ आर विड्रॉल फ्रॉम सीरिया contributed to the pressure on the Syrian Democratic Forces। वो कह रहे हैं कि ये जो एसडीएफ के मुज़ाकरात हुए हैं, ये हुए ही इस वजह से हैं कि चूंकि हमारी पॉसिबिलिटी है विड्रॉ करने की, अगर ये ना होती, अगर हमने वहां पर रहना होता, तो एसडीएफ मुज़ाकरात ही ना करती, क्योंकि एसडीएफ कह रही थी कि आप हमारी सपोर्ट जारी रखें। लेकिन हमने चूंकि विड्रॉ करना है, तो इसलिए ये मुज़ाकरात कामयाब हुए, क्योंकि एसडीएफ के पीछे फिर कोई सपोर्ट नहीं है, ठीक है। तो आज वॉल स्ट्रीट जर्नल और यूएस ऑफिशियल्स को कोट करते हुए बता रहा है कि अमेरिका विड्रॉ करने जा रहा है, और अगर ये विड्रॉल होता है तो ये बहुत बड़ा स्टेप होगा, बहुत बड़ी डेवलपमेंट होगी, और इजराइल के लिए ये एक और बड़ा मसला होगा। इसी दरमियान जर्मनी काम कर रहा है कि वो लार्ज स्केल जो रेफ्यूजीज हैं उनको वापस भेजे सीरिया में। जर्मनी एक्सप्लोर्स लार्ज स्केल रिटर्न ऑफ सीरियन रेफ्यूजीज। इसलिए बशार अल-असद जो है वो ब्रसेल्स भी जा रहे हैं, और यूरोपियंस के साथ उनकी मुलाकातें होंगी। यहां से जो बहुत बड़ी माइग्रेशन हुई थी वो जर्मनी की तरफ हुई थी, सीरिया से, और जो पिछली चांसलर थी वो इसी वजह से आ रही थी। और इसलिए आप देख रहे हैं कि वहां पर जो एंटी इमिग्रेशन और वो सारा सेंटीमेंट है, वो जो मिडिल ईस्ट की जंगों की वजह से माइग्रेशन वहां पर हुई है। इसलिए अब यूरोप चाह रहा है कि यहां पर मजीद कोई जंगें ना हो, क्योंकि देखिए, एक तो उन्होंने रेफ्यूजीज को वापस मिडिल ईस्ट भेजना है, और दूसरा ये यकीनी बनाना है कि यहां से मजीद माइग्रेशन ना हो। तो अगर यहां पर जंग होगी, मिसाल के तौर पर सीरिया में जंग छिड़ जाती है, तो क्या जर्मनी या बाकी मालिक जो हैं वो रेफ्यूजीज को वापस भेज सकते हैं? कभी भी नहीं भेज सकते। तो अमन होगा तो भेजेंगे ना। तो ये इंपॉर्टेंट बात है कि ना जंग उनको किसी भी हवाले से सूट कर रही है, उनकी इकोनॉमिकली, और देखिए ना पूरी सोसाइटी वहां पर चैलेंज हुई है। जो यहां से माइग्रेशन हुई है, पूरी सोसाइटी के ऊपर उसके असरात पड़े हैं, और बहुत सारी गवर्नमेंट्स, मतलब बड़ी पॉपुलर जो लीडरशिप है वो हार गई अगले इलेक्शंस के अंदर, और बुनियादी कॉज वहां पर यही था। तो ये इस वक्त की नाज़रीन ताज़ा तरीन डेवलपमेंट्स है जो हमने आपके साथ शेयर की। आपने राय जरूर आगाह करें। जिन लोगों ने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया उनसे रिक्वेस्ट करेंगे कि चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, ताकि हर आने वाली वीडियो आप तक पहुंच सके। इजाज़त, अल्लाह हाफ़िज़।